अस्सलाम वालेकुम। फेडरल बोर्ड में जो पेपर्स की मार्किंग होती है वो बड़े ही एक नॉन ट्रेडिशनल तरीके से होती है। जिस तरीके से बाकी बोर्ड्स के अंदर पेपर्स मार्क होते हैं, फेडरल बोर्ड में उससे बिल्कुल हट के एक तरीक़ाकार अपनाया जाता है जिसको रूब्रिक मेथड कहा जाता है या रूब्रिक बेस्ड मार्किंग कहा जाता है। पहले नंबर पर तो बात ये है कि बाकी बोर्ड्स के अंदर जो पेपर्स की मार्किंग होती है वो मैनुअल होती है, जबकि फेडरल बोर्ड के अंदर जो पेपर्स की मार्किंग है उसमें स्क्रीन के ऊपर मार्किंग होती है और जो एग्जामिनर्स होते हैं वो अपने घरों में बैठकर ही पेपर्स को मार्क कर रहे होते हैं। बाकी बोर्ड्स में ये होता है कि पैनल्स बनते हैं और सर्टन सेंटर्स के अंदर जाकर जो टीचर्स होते हैं वो पेपर्स को मार्क कर रहे होते हैं, जबकि फेडरल बोर्ड के अंदर जो टीचर्स हैं वो अपने घरों में बैठकर ही पेपर्स को मार्क कर रहे होते हैं और पेपर्स की जो मार्किंग है वो लैपटॉप के ऊपर या कंप्यूटर के ऊपर बैठकर आप पेपर्स की मार्किंग करते हैं। दूसरा जो बड़ा डिफरेंस है वो ये है कि बाकी बोर्ड्स के अंदर पेपर की एक प्रॉपर की बनती है और उस की के अकॉर्डिंग ही पेपर को मार्क किया जाता है, जबकि फेडरल बोर्ड के अंदर पेपर की नहीं बनती। जो आंसर की होती है वो नहीं बनाई जाती, बल्कि उसके रूब्रिक्स जो हैं वो सेट किए जाते हैं। अब रूब्रिक होता क्या है? रूब्रिक बेसिकली एक स्टैंडर्ड स्टेटमेंट होती है या एक स्टैंडर्ड कॉन्सेप्ट होता है किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का। लाइक फॉर एग्जांपल लेटर राइटिंग है या पैराग्राफ राइटिंग है या किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन है, तो उसका जो एग्जैक्ट आंसर होता है वो एज अ आंसर की जो है वो या एज अ स्टैंडर्ड आंसर बोर्ड की तरफ से नहीं दिया जाता, बल्कि होता इस तरीके से है कि उसकी कुछ गाइडलाइंस बता दी जाती हैं कि अगर ये 10 नंबर का सवाल है तो इसमें अगर इन एरियाज़ को टच किया गया है तो 10 नंबर बनते हैं, इन एरियाज़ को टच किया गया तो 8 बनते हैं, 7 बनते हैं, 6 बनते हैं, 5 सिमिलरली अगर बिल्कुल भी इन चीज़ों को टच नहीं किया गया तो फिर 0 नंबर बनते हैं। तो ये एक स्टैंडर्ड क्राइटेरिया जो है, इवैल्यूएशन क्राइटेरिया जो है वो जो पेपर्स के चेकर्स होते हैं उनके साथ शेयर किया जाता है। अब पेपर्स की जो मार्किंग है उसमें बेसिकली क्लस्टर्स बनते हैं और एक क्लस्टर के अंदर 50 टीचर हो सकते हैं, 100 टीचर्स हो सकते हैं और उनके ऊपर फिर एक हेड एग्जामिनर होता है। और होता इस तरीके से है कि जो पेपर के चेकर्स होते हैं वो अपने जो हेड एग्जामिनर होता है, बजाय इसके कि वो डायरेक्टली बोर्ड से अपनी आंसर की जो है उसको अप्रूव करवाएं, तो वो अपने हेड एग्जामिनर के साथ इन टच होते हैं जहां पर उनको कोई कन्फ्यूजन आ रही हो क्वेश्चन को लेकर या क्वेश्चन के अंदर कोई ऐसी चीज़ें मेंशन हों जो उनको समझ ना आ रही हो, तो इन दैट केस वो अपने हेड एग्जामिनर के साथ कांटेक्ट करते हैं और हेड एग्जामिनर फिर उनको गाइड करता है कि अच्छा इस सवाल के इतने नंबर बनते हैं या इस सवाल को इस तरीके से मार्क किया जाए। अब इस मेथड के अपने कुछ फ़ायदे हैं और अपने कुछ नुकसानात हैं। इसका जो सबसे बड़ा फ़ायदा है वो ये है कि चूँकि एक कोई स्टैंडर्ड रिस्ट्रिक्टेड क्राइटेरिया नहीं होता, तो उसमें ये है कि स्टूडेंट्स की जो क्रिएटिविटी है उसको एक कुशन मिल जाता है कि अगर किसी स्टूडेंट ने दूसरे स्टूडेंट से हट के भी आंसर लिखा हुआ है, तो ये है कि उसको जो एग्जामिनर होता है वो अपनी सवाबदीद पे अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक उसको चेक कर लेता है। और अगर बोर्ड की तरफ से एक स्टैंडर्डाइज्ड या एक यूनिवर्सल एक ही आंसर की जो है वो शेयर कर दी जाए और अगर किसी भी स्टूडेंट ने फिर उससे थोड़ा सा भी हट के लिखा हुआ होगा तो वो फिर गलत कंसीडर होगा। तो इस हवाले से तो ये पॉलिसी जो होती है ये स्टूडेंट्स के फेवर में होती है। लेकिन इसके अंदर जो नुकसान होता है वो ये होता है कि बाज़ औक़ात जो एग्ज़ामिनर्स होते हैं वो अगर एक्सपर्ट ना हों या उनकी जो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को लेकर जिसकी वो मार्किंग कर रहे हैं, अगर उनका जो नॉलेज का स्पेक्ट्रम है वो ब्रॉड ना हो, तो बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि बच्चे ने अपनी तरफ से दुरुस्त लिखा हुआ होता है, जबकि एग्ज़ामिनर जो हैं वो उसको गलत कर देते हैं। अब इस मेथड की मैं आपको सिर्फ़ एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल इंग्लिश का पेपर है, उसमें जो पोएट्री का सेक्शन होता है, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपसे एक सवाल पूछा गया है कि जो गिवन स्टैंज़ा है, उसमें से आप पोएटिक डिवाइसेज़ को फाइंड आउट करें। अच्छा, अब लेट्स सपोज़ उस स्टैंज़ा के अंदर अगर स्टैंडर्ड पैटर्न के तहत देखा जाए, तो उसमें लेट्स सपोज़ 7 ट्रांजिशनल डिवाइसेज़ मौजूद हैं, छोटी-बड़ी सारी मिला के, ठीक है? लाइक उसमें अपॉस्ट्रोफ़ी भी है, उसमें एलिट्रेशन भी है, पर्सोनिफिकेशन भी है, ऑक्सीमोरॉन भी है, पैराडॉक्स भी है, यूफेमिज़्म भी है, सेज़रा भी है, इंजैपमेंट भी है, लाइक उसमें 7-8 ट्रांजिशनल डिवाइसेज़ मौजूद हैं। अब जो पेपर चेक करने वाला एग्ज़ामिनर है, लेट्स सपोज़ ऐसी भी सिचुएशंस होती हैं कि जिसमें लेट्स सपोज़ उसके सामने कोई ऐसी ऐसा आंसर जो है वो बच्चे ने लिखा हुआ है जो कि एग्ज़ामिनर को खुद ही नहीं पता कि अच्छा हाँ, इसमें ये चीज़ भी मौजूद है और उस बच्चे ने जिस टीचर से पढ़ा था, उस टीचर ने उसको वो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा दी थी। तो ये एक खदशा होता है कि हो सकता है कि वो एग्ज़ामिनर अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक उसको गलत समझे और उसको गलत मार्क कर दे। इस तरह के केसेस भी आते हैं। इसी तरीके से जो प्ले वाला, नॉवल वाला क्वेश्चन होता है, उसमें भी ये चीज़ें बाज़ दफ़ा जो है वो हो जाती हैं। इसी तरीके से जो फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चंस होते हैं या करेक्शन वाले क्वेश्चंस होते हैं, इसी तरीके से फॉर्म ऑफ वर्ब वाला क्वेश्चन है, इडियम वाला क्वेश्चन है, तो इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं उसकी भी बोर्ड की तरफ से कोई स्टैंडर्ड की जो होती है वो नहीं जारी की जाती। उसमें भी यही होता है कि जो हेड एग्जामिनर होता है वो गाइड कर रहा होता है कि अच्छा हाँ, इस सवाल को इस तरीके से चेक कर लें, इसमें ये भी हो सकता है, इसमें वो भी हो सकता है। जैसा कि आपको पता है कि जो ग्रामर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं
اس میں بھی بعض دفعہ ایک کوشچن کے اندر 3-4 پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں. جیسے فار ایگزامپل کریکٹ فارم آف ورب ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ پریزنٹ سمپل بھی لگتا ہو, پاسٹ سمپل بھی لگتا ہو, پاسٹ پرفیکٹ بھی لگتا ہو, فیوچر سمپل بھی لگتا ہو, اگر اس میں کوئی ایڈورب یا اس طریقے کا کوئی انڈیکیٹر نہیں دیا گیا تو ایک کوشچن کے اندر 3-4 پاسبلٹیز بھی ہو سکتی ہیں. اب اگر ایک ٹیچر نے اپنے ذہن میں یہ انڈرسٹینڈ کیا ہوا ہے کہ اچھا ہاں یہاں پر تو یہ والی پاسبلٹی بنتی ہے, اس کے علاوہ کوئی پاسبلٹی بنتی نہیں ہے, تو ان دیٹ کیس یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ایگزامینر جو ہے وہ اس کو غلط طریقے سے مارک کر دے. کریکشن والا جو کوشچن ہوتا ہے جیسے سیکنڈ ایئر کے اندر, تو اس میں بھی یہ والا چانس جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. ٹرانزیشنل ڈیوائسز والا جو کوشچن ہے اس میں بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک ہی جگہ پہ دو ٹرانزیشنل ڈیوائسز میں سے کوئی سی ایک بھی فٹ ہو رہی ہوتی ہے اور دوسری کسی اور جگہ پہ فٹ ہو رہی ہوتی ہے. لائک فار ایگزامپل اگر ایک کوشچن کے اندر دو ٹرانزیشنل ڈیوائس آف ایڈیشن جو ہے وہ لگی ہوئی ہیں, اب اگر ایگزامینر کو لگ رہا ہے کہ پہلے یہاں پہ ان ایڈیشن آتا ہے اور اگلے فل ان دا بلینک میں مور اوور آتا ہے, جبکہ بچے نے پہلے والے میں مور اوور لگا دیا اور اگلے والے میں ان ایڈیشن لگا دیا, تو یہ ٹیکنیکلی گرامیٹیکلی تو یہ بات بچے کی درست ہوگی اور اس کو اس پہ نمبر ملنے چاہیے. لیکن اگر ایگزامینر کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ نہیں اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے, تو اس میں بچے کا نقصان ہو سکتا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ کسی اور کلسٹر کا جو ہیڈ ایگزامینر ہے وہ کہے کہ نہیں پہلے ان ایڈیشن آئے گا پھر مور اوور آئے گا, اور دوسرے کلسٹر والا کہے کہ نہیں پہلے مور اوور آئے گا پھر ان ایڈیشن آئے گا. تو اس طرح کے پرابلمس جو ہیں یہ رائز ہوتے ہیں. اینڈ سملرلی سائنسز کی اگر ہم بات کریں تو سائنسز کے اندر بھی ڈائیگرامس بنانی ہوتی ہیں, ان کی لیبلنگ ہوتی ہے, اس کے اندر ویلیوز ہوتی ہیں. میتھمیٹکس کے اندر جو ہے وہ کوشچن کو اٹیمپٹ کرنے کے دو طریقے ہو سکتے ہیں, جیسے کوادریٹک ایکویژن والے کوشچنز ہوتے ہیں, یا اسی طریقے سے ریتھمیٹکس کے کوشچنز ہوتے ہیں, ڈیریویشن والے کوشچنز ہوتے ہیں. تو میتھ میں تو آپ کو پتہ ہے کہ جواب ایک ہی آتا ہے, لیکن اس سوال کو اٹیمپٹ کرنے کے دو تین طریقے ہو سکتے ہیں. اب مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے ایک سینیریو رکھتا ہوں کہ ایک بچہ ہے, اس نے میتھ کا ایک کوشچن کیا ہے. اب اس میں اس نے جو اسٹیپس فالو کیے تھے وہ جس میتھڈ کے تحت اس کے ٹیچر نے اس کو پڑھایا تھا, جو چیک کرنے والا ہے وہ کسی اور میتھڈ سے اس کوشچن کو کرواتا ہے. اب جب اس کے اسٹیپس ہوں گے, لائک فار ایگزامپل ایک 10 نمبر کا سوال ہے, اب جس ٹیچر نے اس سوال کو اپنے طریقے سے پڑھایا تھا اس میں لیٹ سپوز اس کے 5 اسٹیپس بنتے ہیں, اور بچے نے جس ٹیچر سے پڑھا تھا اس نے اس کو جس طریقے سے وہ سوال کروایا تھا اس میں 7 یا 8 اسٹیپس بنتے ہیں. اب میتھ کی یہ پالیسی ہوتی ہے کہ اگر بچے کا سوال غلط بھی ہے تو جتنے اسٹیپس اس کے ٹھیک ہیں ان اسٹیپس کے آپ نے اس کو نمبر دینے ہوتے ہیں. اب ہو سکتا ہے کہ کسی جگہ پہ ایک بچے نے, یعنی کہ ایک ہی کوشچن ہے, اس کو دو بچوں نے بالکل ایک طریقے سے اٹیمپٹ کیا ہے اور ایک ہی طریقے سے انہوں نے آنسر کو غلط نکالا ہے. اب ہو سکتا ہے کہ کوئی ایگزامینر جو ہے وہ ایک بچے کو 7 نمبر دے دے اور اسی سوال کے اوپر کوئی دوسرا ایگزامینر جو ہے وہ اس کو 4 یا 5 نمبر دے دے. تو یہ اس طریقے کے کچھ گرے ایریاز ہیں جو کہ فیڈرل بورڈ کے مارکنگ کرائٹیریا کے اندر پائے جاتے ہیں. تو اب اس کا سولوشن یہ ہو سکتا ہے کہ وہ سوال جن کا پلس مائنس میں جواب ہوتا ہے, یا جس میں ایک سوال کے آنسر کے اندر ملٹیپل پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں, تو وہاں پہ فیڈرل بورڈ کو چاہیے کہ وہ روبرک کے ساتھ ساتھ ایک انڈیکیٹر بھی دے دے کہ اچھا اس سوال کے جواب میں یہ بھی آ سکتا ہے, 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 تاکہ وہی پالیسی جب ہیڈ ایگزامینرز کے پاس جائے تو ہیڈ ایگزامینرز کو بھی انڈرسٹینڈنگ ہو کہ اس سوال کے اندر ملٹیپل پاسبلٹیز جو ہیں وہ موجود ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آرٹس کے سبجیکٹس کے اندر, خاص طور پر انگلش اور اردو کے اندر, بچے آ کر یہ کمپلین کرتے ہیں کہ سر میرا پیپر بہت اچھا ہوا تھا لیکن میرے نمبرز اس طریقے سے نہیں آئے. تو اس میں بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بچہ خود اپنے آپ کو مس کیلکولیٹ کر رہا ہوتا ہے, اینڈ سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ایگزامینرز ہوتے ہیں وہ بچے کو مس کیلکولیٹ کرتے ہیں. اچھا, اسی طریقے سے جو سمری والا کوشچن ہوتا ہے, اب ایک لیٹ سپوز ایک ٹیچر ہے, اس کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ سمری جو ہے وہ کم از کم آدھے پیج کی ہونی چاہیے. دوسرا ٹیچر ہے, اس کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ سمری جو ہے وہ کم از کم جو ہے وہ پونے پیج کی ہونی چاہیے, لائک کوارٹر پیج اس کا چھوٹا ہوا, باقی 1/3 جو پیج ہے وہ لکھا ہوا, تو پھر وہ اس کی کریکٹ سمری ہوتی ہے. اور ایک دوسرا ٹیچر ہے جو یہ کہتا ہے کہ چاہے 4 لائن کی 5 لائن کی بھی ہو, اگر اس بچے نے اپنی بات کو کمپیکٹ طریقے سے بیان کر دیا ہے تو اس کی سمری درست ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ 3 اوپینینز آ گئیں, تو اب وہ ٹیچر جب اپنی اوپینین کے تحت, اور جو روبرک پالیسی ہے وہ بھی کوئی ایگزیکٹ آپ کو آنسر نہیں بتاتی, وہ صرف آپ کو ایک کرائٹیریا دیتی ہے. ٹھیک ہے, جیسے فار ایگزامپل سمری کا اگر 8 نمبر کا کوشچن ہوتا ہے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے اندر, تو اس میں 1 نمبر ٹائٹل کا ہوتا ہے, 7 نمبر سمری کے ہوتے ہیں. 7 میں سے جو 4 نمبر ہوتے ہیں وہ کنٹینٹ کے ہوتے ہیں اور 3 نمبر جو ہیں وہ گرامر کے ہوتے ہیں. اب وہ جو 4 نمبر ہیں, اب ان 4 نمبر میں سے ایک ہی سمری کو ہو سکتا ہے کہ ایک ٹیچر 3/4 دے اور دوسرا ٹیچر اس کو 4/4 دے. تو اگین وہی چیز ہے کہ جو ٹیچر کی سبجیکٹیو اوپینین ہے وہ کہیں نہ کہیں پر اس میں آ جاتی ہے. جبکہ ایگزامینیشن کی بیوٹی یہ ہونی چاہیے, جس طرح آئلس میں ہوتا ہے, پی ٹی اے میں ہوتا ہے, یا باقی کمپیٹیٹیو ایگزامس میں ہوتا ہے, تو بیوٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ ایک ایسا کرائٹیریا سیٹ کریں کہ جس میں ایگزامینر کی سبجیکٹیو اوپینین جو ہے وہ اس کا انٹرفیئرنس منیمم ہو, کم سے کم جو ہے وہ ٹیچر کی سبجیکٹیو اوپینین کا اس میں انٹرفیئر ہو. کیونکہ جیسے ہی ٹیچر کی سبجیکٹیو اوپینین آتی ہے تو وہ پھر اپنے انداز سے جب اس کو پیپر کو چیک کرتا ہے تو اس میں بعض دفعہ بچے کے ساتھ جو ہے وہ غلطی ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے آپ نے اکثر یہ چیز نوٹ کی ہوگی, آپ جس کالج میں پڑھ رہے ہیں وہاں پہ لیٹ سپوز 3 سیکشنز ہیں یا 4 سیکشنز ہیں, جیسے فرسٹ ایئر میں آپ ہیں اور فرسٹ ایئر کے 4 سیکشنز ہیں. تو اب آپ نے یہ چیز نوٹ کی ہوگی کہ اگر ان چاروں سیکشنز کو انگلش کے 2 یا 3 ڈفرنٹ ٹیچرز پڑھا رہے ہیں, تو ایک ٹیچر مارکنگ بہت سخت کرتا ہے, دوسرا ٹیچر مارکنگ بہت لینئر کرتا ہے, ایک بندہ ہے جو تھوڑی سی ایوریج مارکنگ کرتا ہے.
अब वही 3 बंदे जो एक एक बंदा है जो बहुत सख्त मार्किंग करता है, दूसरा है जो बहुत लीनिएंट मार्किंग करता है, तीसरा है जो एवरेज मार्किंग करता है। वो तीनों जब टीचर्स जो हैं वो पेपर मार्क करने बैठेंगे और आप उनको ये अलाउ भी कर दें कि आप अपनी सब्जेक्टिव ओपिनियन के तहत पेपर्स को मार्क करते हैं, तो उसमें फिर एक खदशा होता है कि हो सकता है कि किसी को एक्स्ट्रा फेवर मिल जाए या किसी के साथ जो है वो ज़्यादती हो जाए। तो बहरहाल ये है कि रूब्रिक मेथड के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो समझने वाली है, वो ये है कि रूब्रिक मेथड जो है वो बेसिकली एक आंसर की नहीं होती, बल्कि वो आंसर्स को इवैल्यूएट करने का या आंसर्स को चेक करने का एक क्राइटेरिया होता है। और उस क्राइटेरिया को फिर टीचर्स जो हैं वो अपनी अंडरस्टैंडिंग के और अपने हिसाब से फिर जो है वो उसको एम्प्लॉय करते हुए, उसको यूटिलाइज़ करते हुए पेपर्स की जो है वो मार्किंग करते हैं। आपका इस मेथड के तहत इस मेथड के मुतालिक आपकी क्या राय है? आप इस मेथड को किस नज़र से देखते हैं? ये मुझे आपने कमेंट्स में ज़रूर बताना है। चैनल के साथ जुड़े रहें, अपना रखिएगा बहुत बहुत ज़्यादा ख़्याल। ऑल द बेस्ट। खुदा हाफ़िज़।